वज़ीर आज़म साहब ने तो कहा है कि पाकिस्तान ओपन फॉर्मेट आज हम लोगों ने तीन आइटम्स के ऊपर बात करेंगे। आज हम लोगों ने तीन आइटम्स के ऊपर बात करेंगे। पहले ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, दूसरा है वीज़ाज और तीसरा है इन्वेस्टमेंट सऊदी अरेबिया से। तो जहाँ तक ईज ऑफ डूइंग बिजनेस है, ये एक हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट एक्सरसाइज है कि पाकिस्तान का जो रैंकिंग है वो 136 है और सारी दुनिया इस रैंकिंग को देखती है कि हाउ डज पाकिस्तान फिट विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। हम लोगों ने पिछले से 147 से 136 हो गए हैं, इम्प्रूवमेंट है, लेकिन जो 136 है ना वो इतना अच्छा तो नहीं है रैंकिंग में। और हमारी कोशिश ये है कि इसको किस तरह से हम लोग मज़ीद इम्प्रूव करें। वज़ीर आज़म साहब ने हमें टारगेट दिया है कि अगले साल जब ये रैंकिंग निकलेगी और इस साल रैंकिंग निकलेगी तो हमें 100 तक पहुंचना है। तो अभी शरीर की ये जिम्मेदारी है कि एक इम्प्रूव करना है। हम लोग अब तक क्या क्या किया है, हमारे लिए 31 दिसंबर तक टारगेट था कि चंद चीज़ें करते हैं, हारून ने आपको सारा समझा देगा। फिर टारगेट है एंड ऑफ अप्रैल तक जो हम लोग कर सके करना पड़ेगा। उसके बाद मौका नहीं मिलेगा, फिर इन्होंने रैंकिंग को इवेल्यूएट करेंगे और अक्टूबर में एंड ऑफ अक्टूबर में हमें पता लग जाएगा कि हमारी रैंकिंग क्या है। तो ये फ्रेमवर्क है। तो मैं भी हारून को हैंडल करता हूँ कि ये सारे आपको बता दें कि हम लोगों ने क्या क्या इम्प्रूवमेंट्स किए हैं। और फिर बात ये है कि हम लोग आपको बताएंगे, आप लोग चेक करो कि जो हम लोग कहते हैं ये एक्चुअली हुआ है कि नहीं हुआ। ये आप लोग भी आराम से लोगों को पूछ के हमें फीडबैक दे सकते हो। जी हाँ जी, शुक्रिया रज़ाक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग के आने का बहुत शुक्रिया। जैसे रज़ाक साहब ने कहा है कि इस वक्त जो खित्ता है साउथ एशिया का, उसके अंदर इकनॉमिक ग्रोथ की शरह ज़्यादा है और इन्वेस्टर्स जो हैं इस खित्ते को देख रहे हैं। तो जो हमारा और हुकूमत का प्रायोरिटी है इन्वेस्टमेंट्स को लाना, और ख़ास तौर पे जब हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लाते हैं तो हमारी 4 तरजीहात हैं। सबसे पहले तो जो इन्वेस्टमेंट आती है उसके साथ हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए टेक्नोलॉजी को हम इनकरेज कर रहे हैं कि वो भी पाकिस्तान में आए। जब वो इन्वेस्टमेंट आएगी और उसको रियल सेक्टर जो कि इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसकी तरफ हम इंसेंटिव दे रहे हैं, उससे फिर जॉब क्रिएशन होती है। और हमारा बड़ा क्लियर फोकस है कि जब हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़ती है तो उससे फिर हमारी एक्सपोर्ट बेस कंपेटिटिव हो जाता है। तो ये तो ओवरऑल फ्रेमवर्क है जिस पे वज़ीर आज़म उनकी इकोनॉमिक टीम एक फोकस कर रही है। अब उसके जब इन्वेस्टमेंट आना शुरू होता है, जो इंटरेस्ट हमारे मुल्क में बड़ा क्लियर आ रहा है, उसके लिए इन्वेस्टर को बहुत से जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के स्टेप्स हैं उस पर ममालिक को देखता है कि हिंदुस्तान कहाँ है, टर्की कहाँ है, पाकिस्तान कहाँ है। तो उसके लिए जो हमारा चैलेंज है, उसके लिए हमारी जो रैंकिंग है वो अभी 136 है जैसे बताया गया। हमारा एम है कि 5 सालों में हमें टॉप 50 के लगभग आना चाहिए ताकि हम दुनिया को बता सकें कि हम जो है इस वक्त दुनिया के साथ मुकाबले की पोजीशन में हैं। 1 से 2 साल में हमें 100 से नीचे जाना है और नेक्स्ट रिपोर्ट पे ये हम टारगेट कर रहे हैं। तो उसके लिए हम एक्सप्लेन करना चाह रहे थे कि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट
تقریباً صوبوں کے ساتھ مل کے کیا اصلاحات لے پائے ہیں پچھلے 3 ماہ کے اندر. تو جو ہمارا ٹارگیٹ تھا جس میں 10 انڈیکیٹر ہیں جس پہ ورلڈ بینک ہمیں جج کرتا ہے, اس 10 میں سے سب سے امپورٹنٹ ہمارا 31 دسمبر تک تھا کہ جو ٹیکس اور مختلف پیمنٹس کرتے ہیں بزنسز ان کو گھٹایا جائے. خاص طور پہ جو پیمنٹس ہیں ٹیکس کی, یہ ٹیکس کا ایگریگیٹ نمبر نہیں ہے کہ کتنی دفعہ ایک بزنس مین پیمنٹس کرنے جاتا ہے. سو وہ ہمارا بہت ہی لو تھا جو کہ 47 تھا آج سے 3 ماہ پہلے جب ہم نے یہ کام شروع کیا. سو 47 طرح کی پیمنٹس بزنس مین کو کرنی پڑتی تھی. ہر ماہ سیلز ٹیکس مینولی جمع کرانا پڑتا تھا, EOBI کا جو کنٹریبیوشن ہے اس کو مینولی کرنا پڑتا تھا, 5 طرح کے کارپوریٹ ٹیکسز جو ہیں اس کو مینولی پے کرنا پڑتا تھا. سو اس کے اوپر ہماری ٹیم نے مل کے اس کے اوپر کام کیا, صوبوں کے ساتھ بھی, EOBI کے ساتھ بھی, FBR کے ساتھ بھی. تو آئی ایم ویری پلیز ٹو اناؤنس کہ اس وقت جو ہماری 47 ٹیکس کی پیمنٹس تھی وہ ٹیکس کی اور دوسری پیمنٹ بزنسز کی وہ گھٹ کے پہلے 21 ہو گئی تھی اور اب مجھے بتایا گیا ہے کہ وہ 16 پہ آ گئی ہیں. تو یہ ایک انکریڈیبل نمبر کی چینج ہے بزنس مین کے لیے. جیسے ہندوستان میں 13 ہے تو اب ہم ان کے مقابلے کے اوپر آ گئے ہیں. تو اس سے میں ہیڈ لائن یہ شروع کرنا چاہ رہا تھا کہ اب جو, اور یہ آن لائن کر دی گئی ہے, آپ کو فزیکلی دفتر جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ اپنا آن لائن اس کو پیمنٹ کریں تو بزنس کی جو ٹرانزیکشن کاسٹ ہے اس سے گھٹ جاتی ہے. تو ہم اس پہ اپنے آپ کو جو میئر کیا جاتا ہے. دوسرا ہمارے اوپر جو بہت تھا کہ جب اب نئے کمپنیاں آتی ہیں تو اس کی رجسٹریشن سٹارٹنگ بزنس کے ہرڈلز بہت ہیں کہ انہوں نے بہت سی جگہ پر مختلف جا کر there was no one window جس کو ہم کہتے ہیں available to do that. اس کے لیے ہم نے ایک SECP کو ریکویسٹ کر کے ایک پورٹل بنایا ہے جس میں جس نے بھی کمپنی رجسٹرڈ کرنی ہے تو وہ ایک ہی جگہ آن لائن جائیں اور وہیں پہ ان کو فارم ملے, وہیں پر ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو اب آئی ایم پلیز ٹو اناؤنس کہ SECP, FBR, EOBI جو ہیں تینوں آپ جو فیڈرل ایجنسیز ہیں آپ کو 3 جگہ نہیں جانا پڑتا. آپ یو جسٹ رجسٹر آن دا کمپنی رجسٹریشن تو وہ اس کے اندر ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ پنجاب پروونس یہ اپنی جو کہ ہم 18ویں امینڈمنٹ کے بعد صوبے کی ریکوائرمنٹ, پنجاب پروونس از آلسو ناؤ لنک ٹو دیٹ پورٹل اور سندھ کے اوپر کام شروع ہو گیا ہے. جو ہمارے زیادہ تر کارپوریٹ سیکٹر ہے وہ پنجاب, لاہور اور کراچی میں ہے. سو سٹارٹ اس سے ہے لیکن یہ ہم سب صوبوں میں لے جا رہے ہیں. تو جو دوسری میجر ایز آف ڈوئنگ بزنس کی ریفارم ہے کہ جب آپ ایک کمپنی کو اسٹیبلش کرنا چاہتے ہیں تو اس کو آپ ایک ہی جگہ جائیں, آپ کو مختلف جگہ پہ نہ جانا پڑے. سو دا ون ونڈو سولوشن, یہ جو میں نے 4 ادارے بتائے ہیں EOBI, FBR, SECP, گورنمنٹ آف پنجاب, وہ تو سارے مرج ہو چکے ہیں ایک سسٹم میں. سندھ انشاءاللہ کتنی دیر میں تو مارچ تک سندھ بھی اسی سسٹم کے اندر آ جائے گا, which will be a major change کیونکہ کراچی ایک بہت بڑا ہمارا بزنس ہب ہے. تھرڈ تھنگ ایز آف ڈوئنگ بزنس کی جو انتہائی پوری دنیا کے انویسٹر دیکھتے ہیں دیٹ از رجسٹرنگ پراپرٹی. یہ پراپرٹی کو جب آپ رجسٹر کرنے جاتے ہیں تو اس کے اندر بہت سارے ڈفرینٹ NOCs ہیں, اسٹیپس ہیں. تو اس کے لیے بھی جو ون ونڈو آپریشن کے اوپر ہم 4 ماہ سے کام کر رہے تھے بہت تیز, تو اس کے اندر بھی میں انفارم کرنا چاہ رہا ہوں آڈینس کو کہ اس کے اندر جو ہمارا پنجاب گورنمنٹ ہے اس نے وہ سارے فنکشنز کو ایک پورٹل پہ اکٹھا کر دیا ہے. تو اب اگر آپ نے پنجاب میں بزنس کی پراپرٹی رجسٹر کرنی ہے تو یو ایکچولی گو ٹو ون سسٹم rather than running to many windows to do that. سو یہ 3 تو بڑے جو پازیٹیو جو سٹیپس ہیں وہ ابھی اناؤنسیبلز اس کے اندر ہیں. اس کے علاوہ یہ تو ایز آف ڈوئنگ بزنس کے میں پہلے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں جو ابھی کام ہو رہے ہیں. جیسے اگلا لوگوں کی شکایت اکثر ہوتی ہے کہ آپ کو بجلی کا کنیکشن ٹائم پہ نہیں ملتا, جو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اس کی انفارمیشن نہیں آتی, کنسسٹنسی آف پاور نہیں ملتا. یہ بزنسز میں دیکھیے جب تک وہ اپنی بزنس پلاننگ نہیں کر پاتے, جب تک ان کے پاس کنسسٹنٹ پاور نہ آئے, اس کے علاوہ ان کو پتا ہو کہ ٹیرف میں چینجز ویب سائٹ پہ آئیں گی تاکہ وہ اپنا بزنس پلان کر سکیں. تو ہم نے منسٹری آف پاور کے ساتھ اور نیپرا کے ساتھ مل کے اس کے اوپر سٹیپس دیے ہیں کہ بزنس مین کو اب وہ ویب کے اوپر
وہ انفارم کریں گے کہ جی یہ تبدیلی ٹیرف کے اندر ہو گئی ہے، تاکہ ان کو پتہ چل جائے. جو نمبر آف ڈیز ان گیٹنگ اے پاور کنیکشن جو ابھی ڈیمانڈ نوٹ سے کنیکشن کے اندر ہے وہ 50% سے کم اس سیشن میں ہم اس کو کر پائے ہیں، لیکن اس کو مزید بہتر کیا جائے گا. اس کے علاوہ جو ہمارے 10 انڈیکیٹرز ہیں جی، اس میں جو یہ تو ہے جو پروگریس 3 ماہ میں میجر ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا تھا. جو ہمارا ایک ٹریڈنگ اکراس بارڈر ہے، اب دیکھیے پاکستان اب جو ہے خطے کے ساتھ انٹیگریٹ ہو رہا ہے. اب لاٹس آف ٹریڈنگ جو ہے وہ روڈ کنیکٹیوٹی سے شروع ہو جائے گی، تورخم سے آلریڈی ہو رہی ہے، چین کے ساتھ شروع ہو جائے گی، ہماری ایک واگا کے ساتھ بھی ٹریڈ ہے، ہماری پورٹس ہیں. جب آپ ٹریڈ بڑھتی ہے تو آپ کا پورٹ کے اوپر پریشر پڑتا ہے. سو ٹریڈنگ اکراس بارڈر کے اوپر نمبر آف ڈیز ٹرک جو بارڈر کو کراس کرتا ہے، تو ہم نے اس کو میجر کیا ورلڈ بینک کے ساتھ، اور اس کو ہم کم کرنے کے اوپر ہمارا ٹارگیٹ ہے. سو اس کی جو بہت سے مراحل جس کے اندر کوارنٹین کا مرحلہ ہے، اس کا پروٹیکشن کے لاز ہیں، ان سب کو انٹیگریٹ کیا جا رہا ہے. فی پاپ کا جو ہمارا سسٹم ہے بارڈر کے اوپر، اس کو بہتر کیا جا رہا ہے. تو یہ تو چیزیں ہیں جو ورلڈ بینک کے انڈیکس کے اندر انشاءاللہ ہمیں ایک سگنیفیکنٹ امپروومنٹ اس سال دے پائیں گی. ورلڈ بینک کا انڈیکس اس لیے ضروری ہے کہ جب انویسٹر آتا ہے اس کے پاس ایک تو ان کی پرسپشن ہے. تو آئی ایم ویری پلیز کہ جو بھی ہم نے وزیر اعظم صاحب کے ساتھ دورے بھی کیے ہیں، دا میسج جیسے رزاق صاحب نے کیا وہ چلا گیا کہ ہم ہر وہ اقدام کرنا چاہ رہے ہیں جس سے ہم کاروبار کو فیسیلیٹیٹ کر سکیں، ویلتھ کریشن ہو، لوگ آئیں اس کو خود دیکھیں. میں آپ کو یہ جو باتیں بتا رہا ہوں اس میں میری بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بزنس مین سے فیڈ بیک لیجیے کہ یہ جو حکومت اقدامات کر رہی ہے آیا وہ واقعی ریئل ٹرم میں ہو پا رہے ہیں یا نہیں، ہمیں ضرور دیجیے تاکہ اگر اس کے اندر جو مزید امپروومنٹ کی گنجائش ہے ہم اس کو کر سکیں. اس کے اندر اگر آپ نے دیکھا ہو تو منسٹری آف کامرس کی ٹیم نے اور دوسرے نے اور بھی کچھ اقدامات لیے ہیں. انفیکٹ آئی وڈ لائک کہ اگر رزاق صاحب آپ جو آپ کا وہ پرومزری نوٹ کا سسٹم ہے فار ریفنڈز، would you like to say a word on that? یہ جو in the ease of doing business ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہمارے ایکسپورٹرز کو ریفنڈز مل رہے ہیں. تو فائنانس منسٹر کے ساتھ بات چیت ہوئی اور جیسا آپ نے دیکھا کہ فائنانس منسٹر صاحب نے یہ جو ریفارمز بجٹ جو اسمبلی میں پیش کی گئی اس میں ہے کہ ایک پرومسری نوٹ. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جتنے بھی ہم لوگ پیسے دینا ہے سارے مل ملا کر بزنس کو 1/3 کیش دے دیں گے اور 2/3 پرومسری نوٹ. پرومسری نوٹ بزنس مین کے ہاتھ میں آ جائے تو یا وہ ان کو رکھے اپنے پاس، ان کے پاس پیسے کی ضرورت نہیں ہے تو وہ رکھے گا اور انٹرسٹ ارن کرے گا. ان کو استعمال کرنا ایز اے کولیٹرل تو وہ بینک کو دے دے گا، وہاں سے وہ بورو بھی کر سکے گا اس کے انسٹرومنٹ کے لیے. اور ان کو پیسے کی ضرورت ہے تو وہ مارکیٹ میں بیچ سکتا ہے. سیکنڈری مارکیٹ تو ہے پاکستان میں. تو انشاءاللہ یہ بھی ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے ان ایز آف ڈوئنگ بزنس کہ ہمارے بزنس مین کو یہ تکلیف نہ ہو. اور اس کے یہ پرومسری نوٹس ایشو ہو جائیں گے اس کے بعد فائنانس منسٹری اور اسٹیٹ بینک نے یہ سسٹم سیٹ کر دیا ہے کہ آئندہ اس قسم کے پیمنٹ بلڈ اپ نہیں ہوں گے. ہر 15 دن کے بعد جیسے ایکسپورٹر کے پیسے آ جائیں ایکسپورٹر کو اسی وقت اسٹیٹ بینک سے ریفنڈ ہو جائے گا. تو یہ اللہ کرے کہ یہ معاملہ ہمیشہ کے لیے کم ہو جائے. یہ ایک بڑی ریولیوشن. اس کو ختم کر دیجیے پھر سوالات دیتے ہیں، 2-3 منٹ اور دیجیے گا. اس کے علاوہ میں یہ بتانا چاہ رہا تھا جیسے میں نے عرض کیا پہلے پراپرٹی رجسٹریشن وغیرہ پہ جو ہمارے یہ اقدامات ہیں، یہاں میں ابھی نمبرز ایگزیکٹ پڑھ رہا تھا
کہ اگر ہمارے ابھی رجسٹریشن پہ 50 سے 60 دن لگ رہے تھے ایوریج، تو یہ الیکٹرانک کرنے سے وہ 18 دن کے اوپر آ جاتا ہے. تو بزنس مین کا جو پراپرٹی رجسٹریشن، سو یہ چیزیں. اب میں تھوڑا سا کہنا چاہ رہا ہوں کہ اب ہمارا ٹارگٹ کیا ہے اگلے 3 ماہ کا. اس کے اندر جو ہمارا فوکس ہے، ایک تو جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ جو کمپنی اسٹارٹنگ بزنس ہے اس کے لیے ہم کراچی کو لنک کر رہے ہیں انہی 4 کے ساتھ، تاکہ جو بھی کمپنی آئے وہ ایک جگہ ویب سائٹ پہ جائے اور ہو جائے. میں ایمبیسیز کے ساتھ مل کے فارن انویسٹرز کے لیے کر رہا ہوں کہ وہ وہیں بیٹھیں، ہمارا وہاں پہ کاؤنٹر ہو اور وہیں سے وہ کمپنی تھرو آر ایمبیسی ڈائریکٹ رجسٹر ہو جائے. وزیر اعظم صاحب نے ہدایت دی جو ہماری پچھلی میٹنگ ہوئی تھی اور ہم نے اس پہ اگری کیا کہ یہ اتنا امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے. ایک تو وہ ہر مہینے اس کی میٹنگ خود چیئر کر رہے ہیں اور اس پہ وہ انسٹرکشنز دیتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ڈیڈیکیٹڈ آپ ایز آف ڈوئنگ بزنس پہ یونٹس بنائیں جہاں 24/7 آپ کے لوگ کام کر رہے ہیں. تو اسٹارٹنگ فرام فیڈرل گورنمنٹ اینڈ بورڈ آف انویسٹمنٹ ہم صوبوں کے اندر انشاءاللہ اگلے 3 ماہ میں ڈیڈیکیٹڈ یونٹس ہوں گے جو بزنسز کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. تو یہ ایک بڑی میجر چینج ہے جس سے سگنل جاتا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ بزنس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بہت سنجیدہ ہے اور اس کو سیٹ اپ کر رہا ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے ٹارگٹس ہیں جی کہ جو جیسے لوگ بینکوں سے قرضہ لیتے ہیں، گیٹنگ کریڈٹ، اس کو کیسے آسان کرنا ہے. اس کے لیے جو کریڈٹ کے لیے جو ایسٹس ہوتے ہیں ان کی الیکٹرانک رجسٹریاں فارملائز کی جا رہی ہیں اور ان کے قوانین اگلے 3 ماہ میں بن جائیں گے تاکہ بینک نے چیک کرنا ہو کہ یہ ایسٹ پہلے سے پلیج تو نہیں ہوا، کلین ہے، لٹیگیشن میں تو نہیں ہے، وہ ان کو فوراً اطلاع مل سکے اور اس کو دے سکے. تو یہ تو میجر سٹیپس ہیں جو ایز آف ڈوئنگ بزنس پہ انشاءاللہ پاکستان کو ایمرجنگ ایشین اکانومی کے ساتھ پیرٹی پہ لانے کے لیے کیے جا رہے ہیں. کچھ چیزیں آپ نے بھی سنا ہوگا اوور آل، جیسے ہم نے سگنل دینے کے لیے ایک بڑے میجر سٹیپس کیے ہیں کہ جو بزنس مین آتا ہے اس کے لیے ہم انٹری کی فیسیلیٹیشن کے لیے کیا کر سکتے ہیں. سو جو میں یہ بڑا ابھی میں نے سب سے چیک بھی کیا ہے، جو بزنس ویزا ہے وہ ہماری ایمبیسیز 24 گھنٹے میں ابھی ایشو کر رہی ہیں، ان کو انسٹرکشنز چلی گئی ہیں اور یہ ہو رہا ہے. لیکن ابھی جو ڈیسیشن ہوا ہے وہ اس سے بھی امپورٹنٹ ہے کہ یہ ویزا آن لائن کر دیا گیا ہے کہ آپ کو ایمبیسی جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بزنس ویزا کو آن لائن اپلائی بھی کر سکتے ہیں اور یو ول اسٹارٹ گیٹنگ اٹ. اس کے لیے پہلے 4 ممالک ہوں گے، بڑھتے بڑھتے اس کو ہم 60 ملکوں پہ لے جائیں گے. تو اس سے بزنس مین کو ایک تو یہ سگنل بڑا کلیئر جاتا ہے. جب وہ یہاں آتے ہیں تو امیگریشن کے اوپر بورڈ آف انویسٹمنٹ نے ایک فائنل پروپوزل بنا لیا ہے کہ ہم ان کو الیکٹرانک گیٹ کی فیسلٹی دے رہے ہیں کہ آپ کے پاس جو الیکٹرانک ویزا لگا ہوا ہے آپ کو امیگریشن کے نارمل پروسیس سے نہ جائے. تو جو ہمارا بزنس مین اور انویسٹر ہے دے ایکچولی فیل ویلکمڈ. یہاں پر آ رہے ہیں تو آسانی ہے، اس کی جو چیزیں کم کی جا رہی ہیں. ریسٹرکٹڈ ایریاز ختم کر دیے گئے ہیں کیونکہ ہمارے تھے کہ ابھی کچھ ایریاز میں انٹرنیشنل لوگ نہیں جا پاتے تھے. اب وہ گلگت بھی جا سکتے ہیں، آزاد کشمیر بھی جا سکتے ہیں کاروبار کے لیے، بلوچستان بھی جا سکتے ہیں. یہ اگر آپ دیکھیے تو یہ ایکچولی سگنلنگ جو پاکستان کے لیے ہے. میں نے بہت سال باہر بھی کام کیا ہے. دس ول ایکچولی گیو ویری کلیئر کہ پاکستان جو ہے نمبر 1 پرائرٹی اس وقت ویلتھ کریشن، انڈسٹریل ریوائول اور ڈوئنگ بزنس ہے. یہ 3 میسیجز دینے کے لیے یہ اقدامات کیے گئے ہیں. باقی کام تھا، بہت سے سوالات ہیں، آج کل اخباروں میں بھی آ رہا ہے اور سب کچھ آ رہا ہے کہ جو ہمارے نیبرنگ کنٹریز ہیں وہ یہاں پر بہت سی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. میں اس کا ایک بال پاک آپ کو آئیڈیا دینا چاہ رہا ہوں کہ بجائے اس کے کہ ہم ایگزیکٹ نمبر میں جائیں کہ جی اتنے بلین ڈالرز ہیں، جو انٹرسٹ ہمیں پاکستان میں آ رہا ہے چین سے تو آلریڈی چل رہا تھا، لیکن اب سعودی عربیہ، یو اے ای، ملیشیا، کوریا، وہ ہمارے 4-5 سیکٹرز میں بہت انٹرسٹڈ ہیں. نمبر 1 از آئل سیکٹر اینڈ پیٹروکیمیکل، کیونکہ ان لوگوں کی ممالک کی اس میں انٹرسٹ ہے. آپ نے سعودی ریفائنری کے بارے میں سنا ہے، آپ نے پارکو کی ریفائنری کے بارے میں سنا ہے، پیٹروکیمیکل کمپلیکس کی بات ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ان کا بہت انٹرسٹ ہے، یہ سارے ملک جو ہیں فوڈ کو امپورٹ کرتے ہیں باہر سے. تو اگر ہم یہاں پر فوڈ پروسیسنگ انڈسٹری میں اپنے اکنامک زون پہ ان کو جگہ دیں تو وہ یہاں بنا کے امپورٹ بیک کرنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ یہ ایک بہت بڑا پاکستان کا ایڈوانٹیج ہے کہ ہماری ابھی ایکسپورٹ جو ہے اس میں ویلیو ایڈیشن نہیں ہے.
یہ لوگ ٹیکنالوجی لائیں گے, اپنے مطلب کے لیے بنائیں گے, اس کو واپس لے جائیں گے, اینڈ دیٹ ول بی دا سیکنڈ سیکٹر جس کے اندر انٹرسٹ آ رہا ہے. تھرڈ سیکٹر جو وزیر اعظم کی بھی پرائیورٹی ہے وہ ہوٹلنگ, ریزورٹس, ٹورزم اور ہاسپٹیلٹی ہے. اس کے اندر تو ہمیں بہت ہے, اس میں ایکچولی ہمیں اب زمینیں اور پروجیکٹس آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو دینے ہیں. تو یہ ہمارا خطے کا جو انٹرسٹ آ رہا ہے اس کا یہ بہتری میں اس اینگل سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو ایک آ رہا ہے ایز اے ہب آف اے ریجنل کنیکٹیوٹی, لاٹس آف پیپل آر ٹرائنگ ٹو کم اینڈ ٹیک پوزیشنز ناؤ. ہمارے اوپر ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کیسے کریں اور ٹرانزیکشن کو ایفیشینٹ اور ٹرانسپیرنٹ مینر میں کر کے دکھائیں. یہ چیلنج میرا ہے, رزاق صاحب کا ہے, پرائم منسٹر نے ہمیں ٹاسک دیا ہے اور ہماری ٹیم کا ہے. تو یہ میں آپ کو ایک اوور آل جو سمت ہے وہ بتانا چاہ رہا تھا ود کانکریٹ ایویڈنس کہ کیا اقدامات اٹھائے گئے ہیں, کیا ہمارے ٹارگٹ ہیں, اور لوگ جب آتے ہیں تو ان کو ہم نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. رزاق صاحب اگر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہم سوال سر, ہم نے شوکت عزیز سے بھی سنا تھا کہ ایشین ٹائیگر پاکستان بننے جا رہا ہے, اور یہ جو آپ اقدامات بتا رہے ہیں سب اناؤنس ہوئے اور امپلیمنٹ بھی ہوئے ہیں, لیکن ہوا کچھ نہیں. سیکورٹی کا ایشو آ جاتا تھا. ابھی جس طرح کاربی لورل ہائی وے واقعہ ہوا ہے, تو ہاؤ یو ہینڈل دی سیکورٹی جو پرسپشن ہے پاکستان کے حوالے سے. اور دوسرا جو دنیا میں بزنس ہوتا ہے ڈومیسٹک ہو خاص کرنا, ان کا انٹرسٹ ریٹ جو بزنس کے لیے ہوتے ہیں 2 to 3% ہوتا ہے, میکسیمم 4% ہوتا ہے. انڈیا میں چلے جائیں, باقی دنیا میں, چائنا میں تو انٹرسٹ فری بھی لون دیتے ہیں. آپ کا تو انٹرسٹ ریٹ ٹھیک بڑھ رہا ہے, تو کس طرح لوگ بزنس میں آئیں گے اور سیکورٹی سچویشن کو آپ کس طرح پرسیپشن کو چینج کریں گے؟ اور یہ چیزیں جو آپ بتا رہے ہیں یہ 20 سال سے ہم سن رہے ہیں کہ ون ونڈو ہو رہا ہے, رجسٹریشن اس طرح ہو رہی ہے, کچھ بھی نہیں. آپ کے لوگوں کے مائنڈ کو چینج ہی نہیں کر سکتے, بڑا مشکل ہوتا ہے. جو آپ نے بات کی نا ایز اے بزنس مین ان پاکستان, میں بھی آپ کی نہیں پاکستان میں کچھ نہیں ہو سکتا, یا پاکستان ایسا ہی ہے, پاکستان ٹھیک نہیں ہو سکتا. دیکھو امپرومنٹس آ رہے ہیں, اٹس گیٹنگ بیٹر. تو میں یہ جو اسٹیپس لیے ہیں نا, مائی سیلف ان کو کہتا ہوں اور بزنس مین کو کہتا ہوں, پلیز آپ کو فائدہ ہے. 1 لاکھ کی گاڑی آپ 7 لاکھ میں بیچ رہے ہیں, یہ لوگ تو بیچارے ساتھ ہی فورینسک کے کام, the clumsy note is pushing for yourself, alright? You are not stupid here. We will follow point, alright? Let me explain. ایک منٹ آپ کو میں چانس موقع دوں گا, ریلیکس. میں ان کے یہ جواب دے رہا ہوں. تو یس, میں سمجھتا ہوں کہ جو امپرومنٹس ہے نا وہ اسٹیپس آ گئے ہیں, لیکن آئندہ 1 مہینے 2 مہینے 3 مہینے میں اس سسٹم کو ٹیسٹ کرنا ہے. اس لیے تو میں آپ لوگوں کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کی تعاون چاہیے کہ آپ لوگ بزنس مین کے پاس جاؤ اور بزنس مین کو پوچھو کہ یہ ہو رہا ہے کہ نہیں, یہ اسٹیپس امپلیمنٹ ہو چکے ہیں کہ نہیں, کمپنی کو آپ آسانی سے رجسٹر کر سکتے ہو کہ نہیں, ٹیکسز کے جو اسٹیپس ہیں یہ کم ہو گئے ہیں کہ نہیں. تو یہ جب تک آپ لوگوں نے فیڈ بیک نہیں دیں گے تو ہم لوگ کس طرح سے امپروو کریں گے. اور مجھے امید ہے کہ یہ امپروومنٹ آئے گی, اور پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں یہ تو ہو ہی نہیں سکتا, یہ تو فیئر نہیں ہے. سیکورٹی کے اوپر آپ اوورسیز انویسٹمنٹ کا جو چیمبر ہے نا جی, اس کا ایک وہ انڈیکس چھاپتے ہیں, وہ رینکنگ کرتے ہیں کہ بزنس مین کی پرسیپشن پاکستان پہ کیا ہے. آپ اس کو اگر دیکھیں گے تو سیکورٹی وائز ہماری پرسیپشن پچھلے 1 سال میں بہت بہتر ہو گئی ہے. میں نہیں کہہ رہا, جو اوورسیز انویسٹر کہہ رہے ہیں, جو انٹرنل آپ کے انٹرسٹ ریٹ وغیرہ کے مسئلے ہیں, وہ یہ جو لوگ میں نے ذکر کیا ہے ابھی جو بڑے پروجیکٹس کر رہے ہیں, دے ٹیک 25 سال کا پرسپیکٹو. وہ امیڈیٹ ہمارے چیلنجز ضرور ہے, بیلنس آف پیمنٹ کا بھی ہے, انٹرسٹ ریٹ کا بھی ہے, لیکن یہ لانگ ٹرم پوزیشن پاکستان میں پازیٹیولی جا رہی ہے. جی عبدالرزاق ڈاکٹر صاحب, مطیع اللہ جان ہے. عبدالرزاق ڈاکٹر صاحب ہے, مطیع اللہ جان ہے. حاکم صاحب آپ سے بھی یہ سوال ہے کہ کسی بھی ملک میں جو کاروبار ہوتا ہے وہ
ओपन एंड फेयर कंपटीशन की बुनियाद पर होता है, मगर पाकिस्तान वो मुल्क है जहाँ पे खुद हुकूमत कारोबार में मुलव्वस है, हुकूमत के अपने इदारे कारोबार में मुलव्वस हैं, ओपन कंपटीशन नाम की कोई चीज़ नहीं है। आप देख रहे हैं कि रियासती इदारे जिसमें फ़ौज का सबसे बड़ा कारोबारी एक सेक्टर है और जो बिज़नेस को न सिर्फ कंट्रोल करता है बल्कि मैनिपुलेट भी करता है, हर सेक्टर में जो है मिलिट्री का जो बिज़नेस है वो डोमिनेट कर रहा है। तो आप कैसे इंश्योर करेंगे एक फ्री एंड फेयर कंपटीशन और मोनोपोलीज जो बन रही हैं, कार्टेलाइजेशन जो हो रही है, और ख़ासकर मीडिया में भी 50 रेडियो स्टेशन जो है वो मार्केट से बिजनेस उठा रहे हैं ISPR के, तो क्या कोई कानून नहीं है? सरकार को क्या कारोबार करना चाहिए और क्या सरकारी इदारों को कारोबार की इजाज़त होनी चाहिए? ये बताइए रजाक साहब, देखिए जो आपकी असेसमेंट है, मेरा उस पर रिस्पॉन्स ये है कि पहले तो आप इकोनॉमिक्स का जो ऐसे रूल है, आप कंपटीशन बढ़ाएं, ज़्यादा प्लेयर्स को लेकर आएँ और कुछ ट्रांजैक्शंस को ट्रांसपेरेंट और एफिशिएंट तरीके से करके दिखाएं। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि जो अब लोग आना चाह रहे हैं, ये जो आप सवालात कर रहे हैं वो बिजनेसमैन भी रेज करता है कि जी हमें फेयर ट्रीटमेंट मिलेगा। परसेप्शन की बात है कि आप कहीं किसी मुल्क को या किसी सेक्टर को अनफेयर सब्सिडी या कुछ तो नहीं दे रहे। ये चैलेंज आपने ठीक आइडेंटिफाई किया कि जब तक हुकूमत डेमोन्स्ट्रेट नहीं करेगी कि आप एक बिजनेसमैन को फेयर तरीके से ट्रीट कर रहे हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड दे रहे हैं, तो ये लॉन्ग टर्म के लिए पाकिस्तान के लिए दुरुस्त नहीं है। इसलिए मैं अर्ज कर रहा था कि एक तो है कि मैं कहूँ कि ये आपने कानून बना दिए, पॉलिसी कर दी। चैलेंज हमारा ये है कि हमें कुछ विजिबल ट्रांजैक्शंस करके दिखानी है आपके तरीके से, जिसके अंदर इन्फ्लुएंस भी ना नजर आए, जिसके अंदर मेरिट भी नजर आए, और वो मैं अभी अनाउंस नहीं कर सकता क्योंकि वो भी नहीं हुई है, 3 माह में होती भी नहीं है। तो वो उसके मुतल्लिक इंटेंट आ गया है, फिजिबिलिटीज शुरू हुई हैं। मेरा एज बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट चेयर सबसे बड़ा जो सक्सेस फैक्टर होगा कि जी कल को एक इन्वेस्टर खुद बोले कि मैं पाकिस्तान आया और मुझे इन हर्डल्स की परसेप्शन थी, लेकिन मैंने डिड बिजनेस, आई डिड इट, उसके बगैर ये बिजनेस प्राइवेट सेक्टर एडवाइजर साहब मैं इधर इस तरह आखिरी नवाब जी सर, जब आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करेंगे और ये बेहतरी आएगी तो हम मुल्क के अंदर जो एक्सपोर्ट सरप्लसेस पैदा होंगे, तो आपका जो खिते की जो सूरत हाल है, जैसे ईरान के साथ मामलात हैं या इंडिया के साथ जो मामलात हैं, तो ये आप खिते में जो सूरत हाल है इसकी बेहतरी के लिए आप क्या कर रहे हैं बिजनेस के हवाले से? देखिए जो खिता है जी, मैं आपको थोड़ा सर्च कर दूं एज एन इकोनॉमिस्ट कि जो साउथ एशिया की ग्रोथ है इस वक्त दुनिया में वन ऑफ द हाईएस्ट है अफ्रीका की और साउथ एशिया में। हम एवरेज जो पूरा खिता है वो 6% प्लस पे ग्रो कर रहा है, और उसकी वजह से फिस्कल प्रेशर्स सबके ऊपर है, खाली पाकिस्तान पे ज़रा ट्विन डेफिसिट का, लेकिन ये है। अब जब एक खिता ग्रो कर रहा है और जो डेवलप्ड रीजन है वो ग्रो नहीं कर रहे रिलेटिवली, पाकिस्तान कल को जब चीन से, आपने खिते की बात की, कनेक्ट हो जाता है वेस्टर्न चाइना से, हमारी अभी 210 मिलियन की मार्केट है, हमारे पास कोई 150 मिलियन की मार्केट बढ़ जाती है। सो खिते की जो मार्केट इतनी बड़ी है कि जो एक्सपोर्ट की आप बात कर रहे हैं, हमारी तो बेसलाइन बहुत लो है, इसकी एब्जॉर्प्शन तो हमारे खिते में, आपने ईरान एक मिसाल दिया, उस पर तो एक इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स का इशू चल रहा है, बट मैं वेस्टर्न चाइना की मार्केट को देख रहा हूँ, मैं गल्फ की मार्केट को देख रहा हूँ, सेंट्रल एशिया की मार्केट को देख रहा हूँ, तो यहाँ मार्केट्स के अंदर कंजम्पशन पावर अवेलेबल है टू एब्जॉर्ब। अगर पाकिस्तान की प्रोडक्ट कंपेटिटिव होगी, सही कीमत पर होगी, तो वहाँ पर पहुँच पाएगी, और प्रॉक्सिमिटी जो है दुनिया में एक एडवांटेज बन चुका है, क्योंकि उस पर आपकी ट्रैवलिंग ट्रांसपोर्ट कॉस्ट घट जाती है। तो ये जी सर। अच्छा सर, ये बताएं कि ये जो आपने बातें बताई हैं, ऑल दीज आर इनकरेजिंग, वी कीप ऑन टॉकिंग अबाउट इट, बट यू नो वी होप कि हम ये आप लोग कर पाएँ। इशू ये है कि प्रॉपर्टी इटसेल्फ रजिस्ट्रेशन ये है, लेकिन इसके साथ साथ ट्रेड मार्क्स का भी एक बहुत बड़ा इशू है जो MOC के उसमें आता है। उस एरिया पे आप लोग क्या देख रहे हैं? मतलब don't you think that this is a very ambitious target to bring down this indices below 100 in just 2 years time?
जो 2-3 चीज़ें आपने आइडेंटिफाई किए उनके बेसिस पे, और सेकंड पॉइंट इससे रिलेटेड ये है, दाऊद साहब आप कहते हैं कि डोंट यू थिंक कि इस वक्त जो सब्सिडीज हम दे रहे हैं टू द एस्टैब्लिश इंडस्ट्रीज, मैं आई एम टॉकिंग अबाउट दीज 5 सेक्टर्स जिसको हम दे रहे, क्या किसी लेवल पे आप लोगों की डिस्कशन हुई है प्राइम मिनिस्टर साहब से कि हमें कोई इस तरह का कोई प्लान लेकर आना पड़ेगा कि अगर हम मैन्युफैक्चरिंग कराना चाहते हैं और हम उस स्टेज पे जो प्रोस्पेक्टिव इन्वेस्टर है, आई एम टॉकिंग अबाउट द डोमेस्टिक इन्वेस्टर, जो इन्वेस्टमेंट मैन्युफैक्चरिंग में कराना चाहते हैं, दे माइट नीड सम फाइनेंशियल असिस्टेंट, सो इन टर्म्स ऑफ जो हम सब्सिडीज दे रहे हैं उसको डाइवर्ट करके मैन्युफैक्चरिंग के कुछ कंपोनेंट उसको सब्सिडाइज करके मशीनरी या ऐसी कोई चीज, इस तरह की कोई डिस्कशन हुई है कि नहीं आप लोगों की? बिल्कुल हुई। पहली बात ये है कि बुनियादी तौर पर आई एम नॉट सपोर्टर ऑफ सब्सिडीज। मैं समझता हूँ कि सब्सिडीज नहीं देनी चाहिए। हर इंडस्ट्री अपने पैर के ऊपर खड़ा होना चाहिए। और इस वक्त आप देखें पाकिस्तान में राइस एक्सपोर्ट हो रहा है, नो सब्सिडी। सीमेंट भी एक्सपोर्ट हो रही है, नो सब्सिडी। यार्न नाउ नो सब्सिडी। तो ट्रैक्टर्स अभी ट्रैक्टर्स का एक्सपोर्ट शुरू हो गया है, वो ट्रैक्टर्स जा रहे हैं या अफ्रीका, नो सब्सिडीज। हाँ, हम लोग सब्सिडीज दे रहे हैं, गारमेंट्स में सब्सिडीज दे रहे हैं या होम टेक्सटाइल्स दे रहे हैं। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि सब्सिडीज बेशक दें टू सपोर्ट एन इंडस्ट्री। हम लोग अभी ये सोच रहे हैं कि मोटरसाइकिल्स, इंजीनियरिंग प्रोडक्ट्स, मोटरसाइकिल, रेफ्रिजरेटर, उसको हम लोगों ने अभी प्लान कर रहे हैं कि उनके लिए सब्सिडी देंगे। लेकिन वो सब्सिडी होगी परफॉर्मेंस और टाइम वेस्ट। 2 साल के लिए दे दो, वो खड़े हो जाए, फिर हटा दे। ये जो सब्सिडीज है ना, जैसे यान के ऊपर 50 साल तक सब्सिडीज चलेगी, ये काम आई डोंट एग्री विद इट। और इंशाल्लाह टाइम विल कम, आस्ते जितने भी लो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हैं ना, उनके ऊपर हटा देंगे और सब्सिडीज रहेंगे फॉर द वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स। तो ये हमारी पॉलिसी है और वज़ीर आज़म साहब के साथ ये बातचीत हो गई है, उनका अप्रूवल भी है कि इस तरह से बेशक आप करो। सर ये जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कर रहे हैं सर, इसमें जो सबसे पहला स्टेप होता है उसी पे ये इन्वेस्टमेंट में होती है सिक्योरिटी क्लियरेंस। 4 किस्म की एजेंसीज हैं, वो उनकी स्वाबदीद होती है मुकम्मल के किसी भी बिजनेस को, किसी भी बिजनेस मैन को सिक्योरिटी रिस्क करार दे के आउट कर दें। उस पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। सिक्योरिटी क्लियरेंस के नाम पे जो है सारी इन्वेस्टमेंट रुक जाती है। उसको आपने ख़त्म करने के लिए स्वाबदीदी पावर क्या इस पर पेयर्स ले रहे हैं। और दूसरा ये है कि जहाँ पे भी इन्वेस्टर जाता है उससे पैसे मांगे जाते हैं, हर जगह पे पैसे मांगे जाते हैं, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। किसी भी ये जितने भी ये डिपार्टमेंट्स के साथ डील करना शुरू किया जाता है तो पैसे मांगे जाते हैं, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं होती। उसके लिए क्या मैकेनिज्म ला रहे हैं कि अकाउंटेबिलिटी, अगर कोई इन्वेस्टर कंप्लेंट करे तो स्ट्रिक्ट और फौरी जो है अकाउंटेबिलिटी। जी, इसके ऊपर जी आपका जो पहला सवाल है, जो सिक्योरिटी नहीं, ऑल काइंड ऑफ क्लियरेंसेस जो है वो ऐड करती हैं बर्डन ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो जहाँ तक सिक्योरिटी का अगर आपने सुना, जो मैंने पहले अर्ज किया कि एक तो ये है कि अब इन्वेस्टर को क्लियरेंस नहीं चाहिए कुछ जो प्रोहिबिटेड एरियाज में जाने की, वो हट गई। तो आपने अगर कारोबार करना है तो उसकी क्लियरेंस या एनओसी आपको नहीं चाहिए। जहाँ तक आपकी सिक्योरिटी क्लियरेंस चाहिए होती है लिएजन ऑफिस या ब्रांच ऑफिस बाहर वाले इन्वेस्टर को सेट करने की, उसमें एक 7 हफ्ते का पीरियड है और अगले 3 माह का हमारा टारगेट है कि उस पीरियड को मिनिमाइज किया जाए। ठीक है, तो ये तो 2 सिक्योरिटी के बड़े क्लियर स्टेप्स हैं। आप कंक्रीट एग्जांपल्स देखेंगे अगले 3 माह में कि जो इन्वेस्टर्स हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ फीडबैक उनसे लाएं। जो आपका दूसरा नुकता है करप्शन से, जो रेंट सीकिंग हम कहते हैं, और
जितना हम ऑटोमेट करते जाएंगे, ह्यूमन टच घटाता जाएंगे, करप्शन जो है वो ह्यूमन टच से आती है। तो जैसे मैंने अर्ज किया कि जैसे 47 से अब वो 16 पेमेंट्स हो गई और ऑनलाइन हो गई हैं, जब वो किसी इदारे में जाएगा ही नहीं तो करप्शन का एलिमेंट घटना शुरू हो जाएगा। तो हमारे पास जो टूल्स हमारे पहुंच में है उसमें टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा रोल है और आजकल हम कर सकते हैं। इसी तरह जैसे अब बॉर्डर के ऊपर ट्रक्स वगैरह हैं, वो जीपीएस के थ्रू आप स्कैन करके देख सकते हैं, बजाय इसके कि मैनुअल हर जगह उसके ऊपर इंस्पेक्टर्स चेक करें। तो हमारे पास ये इसकी डायरेक्शन है। Thank you. Salman Hashmi from Forensic Eye here. I've got a question to ask to the advisor and the Mr. Daud. दाऊद साहब, जो आपने ये प्रॉम्जी नोट की बात की, पाकिस्तान की हिस्ट्री इत्तेफाक फाउंड्री हमारे ज़ॉम्बी सोसाइटी को लगे हुए हैं, उसके बाद ओमनी ग्रुप आया, अब आप आ गए, 1 लाख की गाड़ी आप 7 लाख रुपए में बेचते हैं, लोगों का 25 से 27 हज़ार रुपया बिल आ रहा है, ठीक है। और इंडस्ट्रीज में ये जो प्रॉम्जी नोट आपने इशू किए हैं, वी आर नॉट स्टूपिड हियर, हम फोरेंसिक अकाउंटेंट हैं, ये सारी फायदे आपको जा रहे हैं, जो आपके साथ बैठे हैं गवर्नमेंट के अंदर, जो पिछली गवर्नमेंट में बैठे थे वो पैसे बना रहे हैं। सोसाइटी को तो आपने ज़ॉम्बीज बन गए हैं, आपने 25 से 27 हज़ार रुपया एनर्जी का बिल आ रहा है, गैस बिल आ रहा है। इकोनॉमिस्ट साहब, यू आर अ वेरी गुड मैन, यू टॉकिंग वेरी नाइस विद अ स्वीट लैंग्वेज, बट प्रैक्टिकली दिस इज ऑल रबिश, ठीक है। हमारी कोई इंडस्ट्री पाकिस्तान में, सिर्फ जो इंडस्ट्री है, सॉरी टू से, वो सिर्फ आप लोगों की बन रही है, बाकी गरीब आदमी इंडस्ट्री नहीं लगा सकता इधर। प्रॉम्जी नोट बेनिफिट सारे सर आपके लिए, तो गरीब लोगों के लिए क्या दे रहे हैं? If everything I'm saying is rubbish, I'm sorry, I'll do better. जी सर, देना सर ताजर जो है ना सर, ताजरों के बारे में आप कहते हैं कि ताजरों से हम पूछ के आपको बताएं, ताजर जो है ना उनको एक ही कंसर्न है सबसे बड़ा, चाहे वो लोकल हो या इन्वेस्टर हो, फॉरेन इन्वेस्टर हो, वो ये कहते हैं कि जब भी हम इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं तो हमें सारी इन्वेस्टमेंट लगा देते हैं, सारा कुछ लगा देते हैं, फिर आगे पे आ जाती है नैब, वो हमें पकड़ लेती है और हमारी इन्वेस्टमेंट भी जाती है और हमारी इज्जत भी जाती है और हमारे आगे फ्यूचर भी सारा तबाह हो जाता है। उसके बारे में आप क्या करें सर? देखिए जी, पहले 3 माह के अंदर जो स्टेप्स थे वो तो मैंने अर्ज किए हैं, लेकिन जो आपने फियर बताया वो तो आपने एक इदारे का नाम लिया, लेकिन जो स्टेप्स हैं जिसपे बिजनेसमैन अपने आप को हरेसमेंट फील करता है स्टेट इंस्टीट्यूशन से, उसकी बाकायदा स्टडीज़ की जा रही हैं ताकि हमें बेसलाइन पता लगे, परसेप्शंस पता चले, और ये चीज़ें जो हैं ये तो इसके अंदर लेजिस्लेटिव चेंजेस चाहिए होंगी। सो ये लॉन्ग टर्म डायरेक्शन में बिल्कुल रडार पे है, और लेकिन पहले हम समझे तो सही कि बिजनेसेस का इसमें नुकसान कितना हो रहा है। तो आपकी बात जो है वो परसेप्शन पे बेस्ड है, लेकिन मैं उसके ऊपर कॉन्क्रीट एविडेंस लेके फिर वज़ीर आज़म साहब के पास जाएंगे कि ये देखें इन चीज़ों से इतना हो रहा है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपके साथ जहाँ बाहर से इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टर आता है तो उसके लिए हुकूमतें वक्त जो इस टाइम जोनल जो है इंडस्ट्रियल जोनल, क्योंकि बहुत सारा देखा गया है कि शहर से बाहर जहाँ कोई ज़मीन मिल गई वहाँ पर अपनी इंडस्ट्री लगा दी। क्या इस दफ़ा हुकूमत कोई ऐसे टूल्स या ऐसे क्लस्टर बना रही है इलाकों में जहाँ पर इंडस्ट्रियल जोन कायम कर दिया जाए और जो मसाइल हैं उसके अंदर हल कर दिया जाए, जैसे बिजली है, पानी का है, गैस का है, ये अब हुकूमत ने इस तरफ भी कोई तवज्जो देना शुरू की है कि नहीं? ये जो आपने सवाल किया मैं समझता हूँ कि इस वक्त हमारी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का मेन रुकावट यही है कि हमारे पास ज़मीन ना बिजली ऑन द स्पॉट अवेलेबल नहीं है, और ये हमारा इस वक्त सबसे बड़ा वीकनेस है, और हमें इसके ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो देना है, इसलिए कि ज़मीन देना सूबों का काम है और बिजली देना मिनिस्ट्री ऑफ पावर का है। दोनों एरियाज में इस वक्त प्रॉब्लम है। हम लोग इसको किस तरह से इमीडिएटली किस तरह से हल करने के लिए, आज सुबह भी मीटिंग वज़ीर आज़म के साथ यही थी कि हम लोग ज़रूर जाएंगे स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाने के लिए,
लेकिन एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन को तैयार करने के लिए 12 महीने 18 महीने लगेंगे। इस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज, मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, BOI के पास इस वक्त प्लॉट्स है, इंडस्ट्रियल स्टेट्स है, वहाँ मेरा कंसंट्रेशन है। पिछले हफ्ते में गया था कराची कोरंगी क्रीक, वहाँ भी मसले थे, वहाँ बिजली नहीं थी, ज़मीन तो है बिजली नहीं है। कल परसों में जा रहा हूँ बिन कासम इंडस्ट्री जो इस वक्त तैयार है। आज मीटिंग हुई वज़ीर आज़म के साथ कि 3 और इंडस्ट्रियल स्टेट्स तैयार है। किसी में ये नुक्स है, किसी में ये नुक्स है, वो निकाल के तो कम से कम हमारे पास इतने इंडस्ट्रियल प्लॉट्स अवेलेबल है कि ये 1 साल 2 साल के जितने भी इन्वेस्टर्स आएंगे ना उनके लिए ये काफ़ी है। इनको फंक्शनल करने को फंक्शनल करना है। कोरंगी क्रीक वो कहते साहब ये नुक्स है, ये नुक्स है, ये नुक्स है। नेशनल इंडस्ट्रियल पार्क अभी ये नुक्स है। बिन कासम नुक्स है। टेक्सटाइल सिटी, कराची गारमेंट सिटी, लाहौर गारमेंट सिटी, फैसलाबाद गारमेंट सिटी, कई जगह पर है। तो मैं सोचता हूँ कि वो नए नए बड़े अच्छे मनसूबे बनाए, पहले ये तो चालू करो और इंशाल्लाह ये चंद महीने में ये हो जाए। मेरी बात हुई है मिनिस्टर फॉर पेट्रोल, मिनिस्टर फॉर पावर जनाब, उन्होंने कहा है कि मैं आपको 8 हफ्ते में मैं आपको बिजली पहुंचा दूंगा इन नेशनल इंडस्ट्रियल पार्क। फिर मैंने बोला कि मैं जा रहा हूँ बिन कासम को देखने के लिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि वहाँ कितनी बिजली चाहिए। इस तरह से होगा और इंशाअल्लाह धक्के मार के हो जाएगा। जनाब का इधर क्वेश्चन बेशक जी इधर से नहीं जनाब, मैं किधर है सर? मैं किधर है? चलो तो माइक आप जी बेशक हुकूमती इक़दाम आसन होते हैं, बेशक हुकूमती इक़दाम आसन होते हैं, आपने भी बड़े आसन काम। लेकिन सवाल ये है कि अभी जो हालात है वो फौरी अमल का तकाजा करते हैं। ठीक है जी, महंगाई और बेरोजगारी इतनी हो गई है जिसका कोई अंदाजा नहीं है। और आपकी स्कीमें अगर इराक से जहर के कांटे का इलाज आएगा तो बदजीदा मर जाएगा। ठीक है जी, बेरोजगारी का ये सबसे पहले मीडिया इंडस्ट्री जो है इसकी जद में आई है। और सड़कों पर बैठे हुए शरीफ लोग, सड़कों पे बैठे हुए शरीफ लोग, आप लोगों में से किसी ने भी अभी तक उन कैंपों का दौरा नहीं किया। उन्हीं साथियों के जिनके आप तरले डालते रहते हैं कि जी हमारी खबरें लगाए, आज वो सड़कों पे रोल रहे हैं और आप लोग कोई नहीं गए। ठीक है, देखो बेरोजगारी है ना, ये आपने बिल्कुल सही कहा, ये बहुत बड़ा मसला है। पाकिस्तान में रिवर्स डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, अभी इसको ठीक कर रहे हैं। मुझे कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि हमारे इंडस्ट्रियलाइजेशन का डायरेक्शन बदल गया है, इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो गई है और कोशिश ये है कि लोगों को जॉब्स मिले, जितना ज़्यादा मिले। ये जो आप कहते हो ना कि आपको पता नहीं है कि कितने लोग बेरोजगार हैं, पता है हमें। सबसे बड़ी मुसीबत तो यही है, वो बेचारे करें क्या। इसलिए ये जो इक़दाम लिए जा रहे हैं, जो स्टेप्स जा रहे हैं ये बजट में, वो किस लिए कर रहे हैं? साहब आपसे क्वेश्चन वो किस लिए कर रहे हैं? नहीं एक मिनट यहाँ से आप पहले जी पाकिस्तान में रियल एस्टेट का जो बिजनेस है वो ग्रैफ कर चुका है और इसके ऊपर भरमार है टैक्सों की। ओवरसीज पाकिस्तानी जो है उन्होंने यहाँ पे हेवी इन्वेस्टमेंट कर रखी हुई है। तो इस शुबे के लिए जहाँ से